कराची के अंदर ये जो नया एक हंगामा सर उठा रहा है, आपके ख्याल में इसकी क्या कोई नई ताज़ा वजह है, इनफरादी वजह है, या कोई इज्तमाई वजह है, कोई सियासी वजह है, कोई प्लांट किया जा रहा है, क्यों हो रहा है ऐसा? सबसे पहले मैं आपकी शुक्रिया अदा करता हूँ और आपको मैं इस बात पे राय तहसीन पेश करता हूँ कि आपने एक छोटा चैनल होकर के इस अहम मौजू पे प्रोग्राम किया और आपने हमारी राय ली। इस पे मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। उसकी वजह है कि ये जो इशू था ये मुल्क को तबाह करने वाला बहुत बड़ा इशू है। दो चीजें मुल्क को तबाह और बर्बाद करता है, बल्कि मुल्कों को तबाह करता है एक कौमियत और एक मसलक। इस पे जब आग लग जाए ना तो वो रुकने का नहीं होता, तबाही की बाइस बनता है 100%। लिहाजा जब ऐसे इशू आया तो इस मौके पे मैं समझता हूँ कि उलमाए हक क्यों खामोश है। इस इशू पे दानश्वर, सहाफी हज़रात और पाकिस्तान के जो बड़े बड़े चैनल है उन्होंने कितना प्रोग्राम किया और कितना तवज्जो दिया। मैं ये समझता हूँ कि जो तवज्जो न देने का जो मेन कसूरवार है ना, ये हम आरे अच्छे लोग हैं। अच्छे लोग खामोश हो गए, अच्छे लोगों ने कानों में रुई दी हुई है। अच्छे लोग नहीं समझते हैं कि इससे बर्बादी आई, मुल्क तबाह बर्बाद, ये मुल्क शाह साहब ऐसा तो नहीं है। इनकी इन वजूहात से हम बुनियादी तौर पे कोई भी शरीफ आदमी चाहे वो कराची में वो डरता है राय देते हुए इस बात पे, जैसे मसालिक पे राय देते हुए कम से कम डरते हैं लोग। मैं नहीं डरता हूँ। मैं तो कल कौम परस्तों के घरों पे गया, हैदराबाद गया, मुझे इज्जत दी, मुझे चाय बिस्किट खिलाया, मुझे किसी ने कुछ नहीं किया। अफवाहें हैं, वो आएगा मार देंगे, उधर नहीं जाना, वो यूं कर देगा। देखो एक इधर फैक्ट्री है अफवाहों की जो कि मुल्क को खराब करने के लिए वो साजिशों के जरिए वो फैक्ट्री चल रही है हवाओं में। किसी को कोई सिंधी नहीं, मैं हल पे कहता हूँ कि कोई सिंधी ये नहीं चाहता कि पठान चला जाए, कोई पठान नहीं चाहता, न पंजाबी, किसी कौमियत का बंदा नहीं चाहता कि लड़ाई हो, और न ही किसी के फायदे में। मैं फिर हल्फिया कहता हूँ कि ये लड़ाइयाँ मुल्क के फायदे में नहीं है। लेकिन इसकी वजह क्या है शाह साहब, इसकी वजह क्या है? देखिए हमने तकरीबन 40 साल अफगानियों को अपने पास रखा है, अब भी रखा हुआ है, लेकिन हम अपने आप को एक दूसरे के साथ नहीं रख पाते। इसकी कोई वजह है? अब थोड़ी सी मुझे टाइम दे, क्योंकि मैं ज्यादा बातें करना चाहता हूँ इस थोड़े से वक्त में। उसकी वजह ये है कि इस वक्त जो हालात बने इसमें क्रिमिनल आंसर है। क्रिमिनल आंसर है कि लोगों को हराम का पैसा चाहिए, रोजगार करने को कोई तैयारी, जो बोले गरीब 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 है मगर गरीब भीख मांगने गए, गरीब ज़कात खैरात लेने के लेन में खड़ा हुआ है, लेकिन मजदूरी करने को कोई तैयार नहीं है। हरामखोरी है, हरामी है, काम करने को कोई तैयार नहीं है। अफवाहों पे अपना काम चला रहा है, अफवाह यूट्यूबों के ऊपर लगे हुए और उसपे पैसे और अपना जो है वो फेवरेट लोगों को इस तरह से कर आगे और ये हंगामे करा। कोई सिंधी नहीं चाहता। क्रिमिनल आंसर है, क्रिमिनल आंसर को इदारे में क्यों खामोश आपको लगता है कि कराची की हुकूमत जो कि कूड़ा इकट्ठा नहीं कर सकती, जो अलाइसें ईद की इकट्ठी नहीं कर सकती, जो नाले साफ नहीं कर सकती, उसके लिए आर्मी चाहिए, वो ये इस चीज को, क्रिमिनल एक्ट को, वो फोन को तो मतलब चोरी होने से, स्ट्रीट क्राइम से रोक नहीं सकते, तो वो इस बड़े क्राइम को, इस बड़े जुर्म को कैसे रोक सकेंगे? देखो मैं आपकी इस बात को तो कभी भी तायद नहीं करूंगा, क्योंकि हम डेमोक्रेसी पे यकीन रखते हैं। जमहूरी हुकूमत है, उनकी नाअहली है, लेकिन ये मैं नहीं कहता कि फौज आके इसको कंट्रोल कर दे। मैं कभी भी ये नहीं चाहूंगा। मैं मुल्क के इदारों को तबाह नहीं करना चाहता हूँ, ना बदनाम करना चाहता हूँ, लेकिन ये नाअहल अगर नहीं कर रहे ना तो वो ताकत है, वो कुव्वत है, इनसे पूछे कि तुम इधर आगे 14 साल से हुकूमत में बैठे हो, नाले क्यों साफ नहीं हुए, करप्शन क्यों हुई है, हमारा जो एंटी करप्शन डिपार्टमेंट क्यों सोया पड़ा हुआ है, हमारे नेम नाजद ने क्या काम किया। शाह साहब आपका इतना तजर्बा है, इस क्यों का जवाब आप दे सकते हैं? क्यों? ये सिर्फ रिश्वत का करप्शन के लिए लोगों का ईमान खत्म हुआ। पैसा ईमान है, पैसा चाहिए। वो चाहे जो एक्सीडेंट हो जाए ना, उस एक्सीडेंट के जख्मी को उठाने पे देर होता है, उसके जेब से लूटने में लोगों को ज्यादा इंटरेस्ट होता है। शाह साहब आपका इस वक्त ये तज्जिया है बहसीयत एक सियासतदान, एक कायद के, कि ये मसला जो है ये जराइम पेशा लोगों का है, ये लासानी नहीं है, ये जो लैंग्वेज बैरियर्स हैं बलोची या पठान या उर्दू स्पीकिंग, इनका नहीं है? मैं 100% इस बात की तायद करता हूँ और मैं ये कहता हूँ कि ये सिर्फ और सिर्फ पैदागीर, पैसा बनाना, मुजरिम को हीरो बनाना और हीरो को जीरो करना, ये सिर्फ और सिर्फ पैसे की लालच, पैसे की लालच, पैसे की लालच इंसानी हेवेस है। ये इनके पेट नहीं भरते पैसों से। ये आराम खोर जो मीडिया में भी बैठे हुए हैं वो भी इस चीज को आवाज दे देते हैं।
اب اس کو دفنانا چاہیے, ان پہ پانی ڈالنا چاہیے. سید صاحب ساتھ رہیے گا, میں اوریہ بھائی کو بھی شامل کر لوں. اوریہ بھائی, آپ نے سید صاحب کی بات سنی, وہ کہتے ہیں کہ کرمنل ایکٹس ہیں. میں اگر اس بات کو دل کی اتھر گہرائیوں سے مان بھی لوں کرمنل ایکٹس ہیں, تو کراچی کو جب سے ہم جانتے ہیں پچھلے 40 سال سے تو کرمنل ایکٹ وہاں پہ ہو رہا ہے اور وہ کنٹرول نہیں ہو پا رہا. یہ چھوڑ دیجئے بات کہ وہاں پہ تو کوڑا بھی ایڈجسٹ کرنے کے لیے فوج کو بلانا پڑتا ہے, پانی نکالنے کے لیے فوج کو بلانا پڑتا ہے, یا کسی پرائیویٹ ہاؤسنگ والے کو بلانا پڑتا ہے کہ وہ اپنی کرینے لے کر آئے اگر کوئی حادثہ ہو جائے. تو اتنے زیادہ کم وسائل کے اندر کیا اگر یہ کرمنل ایکٹ ہے, پہلے تو یہ بتا دیجیے ہے کہ نہیں ہے, یا یہ واقعی لینگویجز کی وجہ سے اور صوبائی کی وجہ سے ہے, تو پھر اسلام کہاں چلا گیا اس سارے معاملے میں؟ دیکھیں, بنیادی طور پر پاکستان کے ساتھ ایک ظلم یہ ہوا ہے کہ پاکستان بننے کے بعد پاکستان کی تاریخ کو لکھنے کا کام جن لوگوں کے ہاتھ میں تھا, ان کا نہ پاکستان کی تاریخ کے ساتھ کوئی تعلق تھا, نہ اسلام کے ساتھ کوئی تعلق. ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ سندھی, پنجابی, پٹھان اور بلوچ نے مل کے یہ ملک بنایا. ایسا نہیں تھا. میں نے پنجابی ہونے سے انکار کیا تھا تو یہ ملک بنا تھا, ورنہ 2.5 کروڑ پنجابی انڈیا میں موجود تھے, پنجابی بولتے تھے. شاہی سید صاحب کے انہیں پٹھان ہونے سے انکار کیا تھا تو یہ ملک بنا تھا, ورنہ پورا افغانستان کا پشتون موجود تھے, وہ وہاں پر ساتھ جا سکتے. بلوچ نے انکار ہونے سے یہ ملک انکار کیا تھا تو یہ ملک بنا تھا, کیونکہ 40 لاکھ ایرانی جو تھے وہ بلوچ وہاں موجود تھے. اس طرح سندھی جو تھے, وہ یہاں سندھی بولنے والے جو تھے, ان کے اپنے بھائی بہن جو تھے کم از کم 1 کروڑ کے قریب راجستھان میں موجود. ہم نے قومیتوں سے انکار کر کے کہا تھا میں محمد حسین چیمہ ہوں, یہ ارجن داس چیمہ. ہم بنگڑا ایک طرح کا ڈالتے ہیں, ہم ہیر ایک طرح کی گاتے ہیں, ہم کھانا ایک طرح کھاتا, ہمارا دادا ایک ہے لیکن میرا بھائی نہیں ہے کیونکہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں کرتا. اسی طرح محمد حسین انڑ اور گردن داس کنڑ میں فرق ہو گیا تھا, اور نے کہا تھا گردن داس کنڑ میرا بھائی نہیں ہے. یہ دنیا کی پہلی تقسیم تھی یہاں پر آئی. اس کے بعد جب ہم نے تاریخیں لکھنی شروع کی اور ہم نے کہا کہ نہیں اس نے بنایا تو ہم نے اس کی اسلامی شناخت کے بجائے قومی شناخت شروع کی. آپ مجھے اندازہ کریں کہ دنیا میں کوئی خطہ ایسا نہیں ہے کہ جہاں قوم لوکل ہوتی. یہ جو لوگ اس وقت سندھ میں آباد ہیں یا کہیں پر بھی, یہ ایرینز ہیں, یہ ایشیا کوچک سے آئے ہیں. انہوں نے آ کے موجوداڑو تباہ برباد کیا, ان کو قتل و غارت کیا, سب کچھ کیا, کہا سندھ ہمارا ہے اور سب کچھ ہے, اور صدیوں سے وہاں رہنا شروع کر دیا. اب جب تاریخ لکھنے والا کہتا ہے ہماری 700 سال پرانی, ہماری 3000 سال پرانی تاریخ, وہ بھائی 3000 سال پہلے آپ یہاں نہیں آئے تھے, یہاں کچھ اور لوگ ہمارے. اچھا, وہ ایک پورا کا پورا گنتے چلے جاتے ہیں سارا کچھ. یہ ایک ایسی چیزیں تھی دماغ کے اندر ہم نے کھوپڑی میں ڈالی. اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد جو ہوا کہ ہم نے انگریز کی کھینچی ہوئی, میں بہت اہم بات کر رہا ہوں, انگریز کی کھینچی ہوئی لائنیں جو ہیں ان کے اوپر لڑائی شروع. یہ سندھ کا جو صوبہ ہے اس کی لائن جو ہے وہ نیپیر نے بنائی تھی, ورنہ سندھ تو جا کے ختم ہوتا, انڈس تو ختم ہوتی تھی جا کے لاہور میں جا کے. اچھا, اس کے بعد آگے ہم نے سرحد کی جو لائن ہے وہ جو تھی وہ میک موہن کی لائن جو تھی وہ ہم نے بنائی. پنجاب کی جو لائن تھی وہ ہم نے نکلسن کی بنائی. ہم نے پاکستان ٹوٹ جائے صوبہ نہیں ٹوٹ سکتا, پاکستان چلا جائے یہ او بھائی صوبہ تمہارے آسمان تو اترا تھا, صوبہ بھی تو انگریز بنا کے گیا تھا. پھر ہم نے ایک اور کام کیا, سندھ کے ساتھ خاص طور پہ ایک بہت پرٹیکولر خرابی